अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम गोहर अली है और आज मैं गोल्डा मोड़ अंडरपास इस्लामाबाद पर मौजूद हूँ और आप लोगों के लिए नई वीडियो बना रहा हूँ। वीडियो शुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि जिन्होंने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है उन्होंने मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना है, बेल आइकन का बटन प्रेस करना है, फिर ऑल का बटन प्रेस करें ताकि आने वाली हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों को मिल जाए। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। मोहतरम व्यूअर्स, आज मैं गोल्डा मोड़ अंडरपास इस्लामाबाद के साथ जो काजी आज़म इंटरनेशनल हॉस्पिटल है उसके सामने मैं खड़ा हूँ। अगर आपको मैं बता दूँ कि इस तरफ जो asphalt का काम है अंडरपास के अंदर वो ख़त्म हो चुका है और इसके बाहर जो एग्जिट और एंट्री के लिए जो पोर्शन है उस पर वेयरिंग कोर्स का काम जारी है और इंशाल्लाह वो जल्द ख़त्म हो जाएगा। तो उस वीडियो में बनाऊँगा। अगर आप देख लें तो इस तरफ एक साइड पर ये ट्रैक जो है ये पूरा हो चुका है आखिर तक और दूसरी तरफ जो है पेवर मशीन लगी है, उसके साथ जो है जो ट्रेले asphalt के वो लगे हैं और इधर से इन्होंने शुरू किया ये और इधर तक जो है वेयरिंग कोर्स मुकम्मल हो चुका है। तो इधर से पूरा जो लेन है ये मुकम्मल हो गई और दूसरी लेन पर मशीन भी खड़ी है, asphalt का काम हो रहा है और मैं आपको दिखाता हूँ। तो ये आप देख सकते हैं ये उधर गाड़ियाँ खड़ी है asphalt की और इधर एक एक गाड़ी जो है अपनी बारी पर आ रही है और ये इधर से काम जो है सही तरतीब से सफाई से हो रहा है। अगर आप देख लें तो इसी वाली साइड में जो है कर लिया काम आज और ये इस पर जो है मशीन भी चल रही है कंस्ट्रक्शन के लिए। तो ये आप देख सकते हैं बहुत सफाई से और अच्छी क्वालिटी के साथ ये asphalt का काम हो रहा है और ये जो है अगर आप देख लें तो ये आगे तक पूरा करते हैं। तो इस पर जो है मेरे इससे पहले वीडियो बनाई थी तो ट्रैफिक उन्होंने शुरू किया था, सिर्फ ये टुकड़ा बाहर का जो बाकी था तो ये भी कंप्लीट करके पूरा जो ट्रैफिक है उधर से ये इस पर शुरू हो जाएगा। तो ये मैंने आपको इसकी वीडियो बनानी थी। तो काम आप देख सकते हैं इंशाल्लाह बिल्कुल एंड पर है और ये 5 सेंटी की वेयरिंग कोर्स है, इसकी इतनी ज़्यादा थिकनेस नहीं है तो इस वजह से बहुत कम टाइम में ज़्यादा एरिया कंप्लीट हो जाता है। तो आप देख सकते हैं अभी भी अगर आप देख लें तो ये asphalt का काम शुरू हो गया दोबारा इस ट्रैक पर। ये अगर आप देख लें तो ये तस्वीर है तो स्टील खड़ा है उससे जो है माल है asphalt का जो मटीरियल है वो नीचे गिरा रहे हैं इस पैर मशीन के अंदर और फिर इसकी मदद से जो है नीचे कंफेक्टेड asphalt कर लिया जाता है और फिर उसके बाद उसके ऊपर स्टील टूटा चलाया जाता है। उसके बाद जो है बाकी मशीन जो PTR वगैरह है कंफेक्शन के लिए इस्तेमाल हो जाते हैं। तो ये पूरा काम तरतीब से कर जाता है और ये साइड जो है इसकी कंस्ट्रक्शन भी हो गई है थोड़ी बहुत, अगर बाकी फिर भी मशीन ऊपर चला रहे हैं तो ये आप देख सकते हैं। अगर आप देखिए अभी मशीन स्टार्ट हो गई इधर से जो है अभी आप देख सकते हैं काम हो रहा है। मैं आपके सामने दिखाता हूँ ताकि आप लोगों को मालूम हो जाए कि वाकई काम सही तरतीब से हो रहा है। ये इन्होंने शुरू किया ये आप देख सकते हैं काम बहुत सही तरतीब से जा रहा है। तो ये मैंने इसकी वीडियो बनानी थी तो ये आगे तक ये जब पूरा हो जाए तो ये इस साइड पर जो है स्टार्ट हो जाएगी पूरी और ये थोड़ी बहुत जो काम है बीच में वो कर रहे हैं इंशाल्लाह वो जल्द जो है पूरा ये हल्का फुल्का काम बाकी इंशाल्लाह ये हो जाएगा पूरा चंद दिनों में। ये आप देख सकते हैं बहुत तरतीब से काम हो रहा है और इंशाल्लाह जो अंडरपास का काम है हल्का फुल्का खत्म हो जाएगा इंशाल्लाह। और आप देख सकते हैं काम हो रहा है बहुत तेज़ी से और ये आपके सामने काम हो चुका है और इधर से इसके ऊपर जो है asphalt हो गई और ये अगर आप देख लें तो इधर से भी गाड़ियाँ आ रही है इधर से
ادھر سے جو ہے گاڑیاں آ رہی ہے اور ان کو یہ اجازت مل رہی ہے. جو یہ ٹکڑا اسپالٹ کا ہو چکا ہے آلریڈی، انڈر پاس کے اندر جو ہے کام ہو چکا ہے. تو یہ ٹریک اس سائڈ پر اس کا کام ہو گیا تو گاڑیوں کو ادھر آنے کی اجازت دے رہے ہیں. تو ادھر سے گاڑیاں آ رہی ہے تو ساتھ ساتھ اس کی کنسٹرکشن بھی ہو جائے گی اور آلریڈی کنسٹرکشن ہو چکے ہیں تو گاڑیوں کے چلنے سے جو ہے یہ اور بھی جو ہے تو یہ آپ کے کام ہو رہا ہے. اور اس سائڈ پر جو ہے اگر آپ دیکھتے ہیں کام جو ہے ہو رہا ہے اور گاڑیوں کو جو ہے اجازت مل رہی ہے تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں گاڑیاں ادھر سے آ رہی ہے. اگر آپ دیکھ لیں تو گاڑیاں جو ہے اس ٹریک پر جا رہی ہے اور یہ بھی انڈر پاس کے سامنے والا حصہ ہے تو یہ ادھر سے گاڑیاں اسٹارٹ ہو گئی. تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں گاڑی آ رہی ہے اور بہت صحیح ترتیب سے. تو یہ والا ٹریک جو گاڑیوں کی رکاوٹ تھوڑی دیر کے لیے ہو گئی ختم اور اس کے اوپر گاڑیاں چڑھنی شروع ہو گئی انڈر پاس کے اندر. تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں جس ٹائم تک یہ ٹریک کا کام ہو رہا تھا تو یہ انہوں نے تھوڑا روکا تھا گاڑیوں کو تو ابھی جو ہے گاڑیاں دوبارہ سٹارٹ ہو گئی اور یہ آپ دیکھ سکتے ہیں. تو یہ اسفالٹ کا کام ہو رہا ہے تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں. تو یہ اگر آپ دیکھ لیں تو گاڑیاں اس طرف یہ پوری گاڑیاں یہ اب یہ اس پر سٹارٹ ہو گئی. تو یہ گاڑی آپ دیکھ سکتے ہیں تو ان کو اشارے دے رہے ہیں. میں بھی دے رہا ہوں آپ دیکھ سکتے ہیں. تو یہ ویڈیو سے میں نے بنائی اور یہ اگر آپ دیکھ لیں سامنے یہ جو گاڑیاں کھڑی ہے یہ اسفالٹ سے بڑی یعنی گاڑیاں ہیں جس میں اسفالٹ ہے اور یہ جو آگے اسفالٹ کا کام ہوتا ہے اس سے آلریڈی مٹیریل اسفالٹ کا جو مٹیریل ہے یہ پڑا ہے. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کام ہو رہا ہے بہت تیزی سے. تو یہ اگر آپ دیکھ لیں تو اسفالٹ اس پر ہو چکا ہے اور یہ والا سائڈ جاتے ہیں یہ بھی انشاءاللہ کمپلیٹ ہو جائے گا. تو پھر یہ جو پوری سائڈ ہے اس کے اوپر گاڑیاں چلنے شروع ہو جائے گی. تو تھوڑی دیر کے لیے جب تک یہ کام ہو رہا تھا تو ایک انہوں نے پورا بند کیا تھا. ابھی ایک ٹریک کھول گیا گاڑیوں کے لیے اور یہ دوسرا جو ٹریک ہے جس پر ادھر سے کام ہو رہا ہے انشاءاللہ یہ کمپلیٹ ہو جائے گا. کچھ چند دیر کے بعد جو ہے اس پر بھی جو ہے اسٹارٹ ہو جائے گا. اگر آپ دیکھتے تو گاڑیاں ادھر آ رہی ہے اور آپ دیکھ سکتے ہیں کام بہت صحیح کام ہو گیا اور لوگوں کی تکلیف ہے جو رکاوٹ ہے وہ ختم ہو گئی. صرف چند دیکھنے کے لیے یہ رکاوٹ کی اور بھی ختم ہو گئی اور ابھی گاڑیاں اوپر جا رہی ہیں. تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ گاڑیوں کا جو رش ہے اس وجہ سے یہ ختم ہو جائے گا جو رش ہے کیونکہ ادھر کام ہو رہا ہے اس وجہ سے تھوڑا بہت چند دن کی تکلیف تھی وہ آج کے ادھر سے گاڑیاں اسٹارٹ باقی جو اگر بات کریں تو یہ مکمل ہونے والا ہے اور تھوڑا سا کام باقی ہے. تو اس کا یہ کہ ابھی جو I-14 I-15 اور I-16 جو یہ کے سیکٹر ہے اس سیکٹر اس انڈر پاس کا تعلق ہے ریلیٹڈ ہے یہ انڈر پاس اس وجہ سے کیونکہ ان سیکٹروں کو ادھر سے ایکسس ہے اس وجہ سے ادھر جو ریٹ ہے جو جمپ ہے لگنے والا ہے امکانات ہے انشاءاللہ. تو جن لوگوں نے ادھر انویسٹمنٹ کی ہے یا اپنے گھر کے لیے اپلائی کیا ہے اچھا کیا ہے تو ابھی بھی موقع ہے. اگر آپ لوگ دیتے ہیں تو ہمارے تھرو بھی لے سکتے ہیں. میرا موبائل نمبر ہے 0092 33945 موبائل نمبر ہے اور آپ میرے نمبر پر کال کر کے آپ اعتماد کے ساتھ ہمارے تھرو آپ انویسٹمنٹ کر سکتے ہیں گھر کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں.
تو یہ ویڈیو میں نے بنا دی. باقی آخر میں میں دوبارہ آپ لوگوں کو ریکویسٹ کرتا ہوں جن لوگوں نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا انہوں نے سبسکرائب کرنا ہے اور بیل آئیکن کا بٹن کلک کر کے آن کا بٹن اس کے ساتھ میں آپ لوگوں کی بات چاہتا ہوں. ان شاء اللہ نیکسٹ ویڈیو میں پھر حاضر ہوں گا. اللہ حافظ. تھینک یو.